ताबिश, खुदारा जल्दी तैयार हो जाए, आज हम वैसे ही लेट हैं और आंटी का मूड इंतहाई ख़राब है, कहीं लग ना जाए चाचू और याकूत की तरह क्लास। स्कार्फ में पिन सेट करते हुए एक बार फिर अनाया ने मुड़कर इसे एहसास दिलाना चाहा, लेकिन उधर उसकी तरफ ध्यान कौन दे रहा था। सादा से ट्राउजर एंड शर्ट में बेड पर आया तिरछा दराज ताबिश साहब का सारा ध्यान तो फोन में चल रहे गेम पर था। ताबिश, मैं आप ही से बात कर रही हूँ, हरी अप। वो इसके सर पर पहुंचकर झल्ला कर बोली। उफ, बीवी आखिरी लेवल पर लाकर हरा दिया यार। फोन साइड उछाल कर इसने ऐसे पेशानी पर बिखरे बालों में हाथ फंसाया जैसे करोड़ों की डील हाथ से निकल गई हो। आपको यहाँ गेम के लेवल की पड़ी हुई है, वहां मुझे जाकर आपकी वजह से पोस्टपोन हुई मीटिंग को अटेंड करने के साथ क्लाइंट से मिलने जाना है। एंड बीवी रिलैक्स यार, क्यों हर चीज को अपने हवासों पर सवार करना होता है, जस्ट चिल। इसे परेशानी से तेज से बोलता देख ताबिश ने बैठे बैठे ही पकड़ के इसे अपने पहलू में गिराया। और आप हर वक्त रिलैक्स ही करते रहते हैं। अब तक हाथ आजाद करते हुए नाया ने घुरी डाली। हाँ और नहीं तो क्या, मुझे जल्द बूढ़ा थोड़ी होना है। वापस फोन उठाता इत्मीनान से बोला। आपने आबे शबाब पिया है, हमेशा जवान रहेंगे राइट। अनाया ने आंखें सुकेल कर जवाब देते हुए साइड टेबल पर फाइल्स उठाई और चेक करने लगी। इंसान को दिल से जवान होना चाहिए, आपकी तरह बूढ़ी रूह नहीं। मतलब वही घिसी पीटी रूटीन, बंदा कोई चिल्ली कर लेता है। इसने मुंह बनाया। वैसे इस बार एडवेंचर ट्रिप बना ना तो मैं आपको लाजमी साथ लेके जाऊंगा जिंदगी के असल मायने समझाने। वो लेडी बॉस की घुरी की परवाह किए बगैर अपना प्लान बता रहा था। और मैं चली जाऊंगी। नहीं चलेंगी तो जबरदस्ती ले जाऊंगा, आपकी जान ही कितनी है। इसने मजे से अपना तरीका आश्कार किया। सीरियसली? अनाया को झटका लगा। बावरा बादल की जिंदगी का कोई असूल नहीं, सो आप कुछ भी उम्मीद कर सकती हैं मुझसे। वो इसके बराबर खड़ा होकर गंभीर लहजे में कहता है, इसकी नाक को अंगुश्ते शहादत से छूकर मुस्कुराया। आप एक एक गढ़ खोलने के बजाय एक ही बार क्यों नहीं मुकम्मल खुल जाते। ताबिश आपकी साथ एक मुअम्मा बन गई है मेरे लिए। वो एक बार फिर उलझ सी गई थी। मैं खुल रहा हूँ या आप उलझ रही हैं? इसका पुरशौक अंदाज में उल्टा ही सवाल था, जैसे वो अपनी जात में उलझा के महजूज हो रहा हो। आप तैयार हो जाएं। वो सर झटकती फाइल की तरफ मुतवज्जे हो गई। वो अपनी पल पल बदलती शख्सियत की भूल भुलैया में इसे उलझाकर मजे से कपड़े उठाकर ड्रेसिंग रूम में बंद हुआ। ठीक 5 मिनट बाद ग्रे ड्रेस पैंट पर वाइट शर्ट के आस्तीन फोल्ड करता हुआ वो आकर आईना के आगे खड़ा हुआ। कमरे में दाखिल होते ही वो अनाया की गायब दिमागी महसूस कर गया था। तभी गला खनकार कर शुरू हुआ। बीवी यार, मेरा मैचिंग फंदा नहीं मिल रहा। दिल भरकर परफ्यूम स्प्रे करने के बाद वो परेशान आवाज में बोला। ये लें। अनाया हड़बड़ाकर होश में आती कबर्ड की तरफ बढ़ी और वहां से एक टाई बकौल ताबिश के फंदा निकाल लाई। बीवी, सिल्वर चेन वाली रिस्ट वॉच। आईने से इसे मुड़ता देख वो तेजी से बोला। ये लें। अनाया कुछ बोले बगैर उल्टे कदमों आकर दराज के पास झुकी रिस्ट वॉच ड्रेसिंग पर रखकर एक बार फिर मुड़ी। बीवी, ये तो राउंड शेप है, वो स्क्वायर शेप वाली। आईने से इसकी पश्च पर एक शौक नजर डालकर बज़ाहिर बाल बनाते हुए परेशानी से एक बार फिर आंख लगाई। ये लें। इसने एक बार फिर इसी खामोशी से इसकी बताई हुई चीज के हवाले कर दी। बीवी, वो अब क्या नहीं मिल रहा? ताबिश का शरारती सवाल लबों पर ही रहेगा जब वो कता कलाम करती संजीदा सी मुड़ी। वो मुझे मेरी खड़ूस रोबदार हिटलर की जानशीन लेडी बॉस नहीं मिल रही। वो सीने पर बाजू बांधकर पुरशौक नजरें इसके चेहरे पर गाड़े बेचारगी से बोला। मुझे जब असल ताबिश मिल जाएगा तब आप उसी से उसकी लेडी बॉस का पता पूछ लीजिएगा। वो भी दू बदू बोली। आपको ताबिश की खोज क्यों लगानी है यार, इस बावरा बादल की हरकतें एंजॉय करें ना। वो इसके करीब झुककर समझाने के अंदाज में बोला। ये आपका मसला नहीं है। मसला ही मसला है बीवी। 2 कदम मजीद आगे आकर इसके कंधे पर दोनों बाजू हाल करता थोड़ा सा झुककर इसके चेहरे के करीब झुका। एक बात हमेशा याद रखिएगा बीवी, ताबिश हो, बावरा बादल हो या इस बावरा बादल की शख्सियत का कोई भी पहलू हो, इसके हर रूप के लिए आप बहुत स्पेशल हैं। इस बावरा बादल के लिए इसकी लेडी बॉस बहुत स्पेशल है, बहुत ज़्यादा स्पेशल। मदन लहजे में कहते हुए इसने हौले से इसकी पेशानी पर अपनी अकीदत की छाप छोड़ी। नर्म से लम्स पर रूह तक उतरती तासीर मसीहाई पर आया बेसाख्ता आंखें मीच गई थी। आप बहुत खास हैं, ज़ात के पहलू में क्या रखा है जब इस ज़ात की हर बात आप पर ख़त्म होती है। वो इसकी नाक से नाक रगड़कर इसके चारों जानिब अपनी खुशबू बिखेरकर छलावे की तरह गायब हुआ। वो कई साथ बेहिसो हरकत मुजस्मा बनी रही। उफ, ये बंदा इतना मिस्टीरियस क्यों है? अनाया अपनी पेशानी छूती रूहान सी हुई, जहां अभी भी इसका नरम गरम मानो अकीदत से भरपूर इस्तहाक भरा लम्स ताज़ा था।
یہ وہ جگہ تھی جہاں ہمیشہ اس کے بابا بوسہ دیا کرتے تھے کہ وہ ان کے لیے بے حد خاص ہے، اور آج وہ زبان کے اقرار کے ساتھ لمس کا اظہار بھی سونپ کر اسے مزید الجھا گیا تھا۔ گاڑی ڈرائیور کے ہمراہ پورٹیکو پر کھڑی ہے، پھر میں جان سکتا ہوں ہم ادھر کدھر جا رہے ہیں؟ کوٹ ایک ہاتھ سے دوسرے پر منتقل کرتے ہوئے آزاد نے سوال دہرایا۔ ہم ادھر آ رہے ہیں کیونکہ ہم ڈرائیور اور گاڑی سے نہیں، شاہی سواری سے جا رہے ہیں۔ اس نے ہینڈل سے ہیلمٹ نکالتے ہوئے بڑے جوش و خروش سے شاہی سواری کی طرف اشارہ کیا، اور متعارف کرائے گئے ریڈ اسکوٹر بقول جاسوس کے شاہی سواری کو دیکھ آزاد کی سنہری ساحر آنکھیں ابل کر باہر آئیں۔ اب نظر نہ لگاؤ میری جان من کو، اور اس سعادت کے لیے بعد میں شکریہ کہنا، ابھی سوار ہو جاؤ۔ جاسوس کو اپنے جان من کی فکر ہوئی تھی، تبھی احسان کرنے کے انداز میں ناک چڑھا کر بولی، میں آزاد وڑائچ تمہارے اس دادا آدم کے زمانہ کے اسکوٹر پر بیٹھوں گا؟ آر یو سیریس؟ لہجے سے زیادہ سنہری ساحر آنکھوں میں تعجب صدمہ زدہ تاثرات لیے وہ جاسوس کی تجویز پر اسکوٹر کی طرف اشارہ کرتا ہکا بکا پوچھ رہا تھا، کیوں بھائی، ایسے کیوں بجلی کے جھٹکے لگ رہے ہیں آپ کو؟ ایسا کیا انوکھا کام کہہ دیا میں نے؟ اس نے ہیلمٹ سیٹ پر رکھتے ہوئے تعجب سے شاہی آن بان والے سوٹڈ بوٹڈ فورن ریٹرن شخص کو دیکھا جو سر تک قیمتی برانڈز میں ملبوس تھا۔ محض اس کی چوڑی مضبوط کلائی کی زینت بنی گھڑی کی قیمت اتنی کہ انائنا کے 3 اسکوٹر کی قیمت وصول ہو جاتی۔ وہ حقیقتاً اسکوٹر پر بیٹھا مضحکہ خیز لگتا، لیکن جاسوس کو کیا، الٹے کام کرنا الٹی کھوپڑی جاسوس کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ نہیں تم کہیں کے صدر لگے ہو یا کسی وسیع و عریض ریاست میں تمہارے نام کا سکہ چلتا ہے؟ اس نے کمر پر ہاتھ جمائے، جبکہ آزاد کی نظر اس ریڈ کلر اسکوٹر پر تھی۔ کیسے لگتا وہ اسکوٹر کی بیک سیٹ پر اپنے لمبے لمبے ٹانگ سمیٹ کر بیٹھتا ہوا؟ نو نیور۔ اس نے چشم تصور سے ہی دیکھ کر بے ساختہ جھرجھری لی۔ انائنا نے نچلا لب دانتوں میں دبا کر بے ساختہ امڑائے کہکے کو ضبط کیا، جو گردن میں لچک اور ناک پر مکھی نہ بیٹھنے دینے والے وڑائی صاحب کی ہونک شکل دیکھ کر ضبط کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ لسن، میں اس اسٹوپڈ سی وہیکل پر نہیں بیٹھوں گا۔ میرے پورچ میں ایک سے بڑھ کر ایک لیٹسٹ گاڑیاں و ڈرائیور کھڑی ہیں جو استعمال کے لیے ہی ہیں۔ تمہیں ڈرائیور سے مسئلہ ہے تو نو ایشو، میں ڈرائیو کر لوں گا، بٹ یہ اسٹوپڈ اسکوٹر نو وے۔ اچٹی ناپسندیدہ نظر اسکوٹر پر ڈال کر کوٹ ٹھیک کرتے ہوئے مخصوص بھاری لہجے میں فیصلہ کن کم صلح جو انداز میں اس سے مخاطب تھا۔ او ہیلو شہزادے وڑائی سلطنت، یہ اسٹوپڈ تم نے کسے کہا؟ وہ اپنے اسکوٹر کی شان میں گستاخی پر آنکھوں میں بھرمی لیے لڑاکا عورتوں کی طرح اس کے قریب ہوئی۔ یقیناً اس اسٹوپڈ وہیکل کو۔ بڑی بے نیازی سے اس نے سنہری آنکھوں سے اسکوٹر کی طرف اشارہ کیا۔ اب تو چاہے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، ہم جائیں گے تو اسی پر، ورنہ نہیں۔ وہ اپنے اسکوٹر کی بے عزتی کچھ زیادہ ہی محسوس کر گئی تھی۔ انا پلیز، ہر بات کو انا کا مسئلہ بنا لینا ٹھیک نہیں ہے۔ میں نہیں بیٹھ سکتا اس اسکوٹر پر، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، میں کبھی بیٹھا ہی نہیں ہوں۔ آزاد کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ اس سرفری جاسوس کو کن لفظوں میں سمجھائے۔ کبھی نہیں بیٹھے ہو، آج پہلی بار بیٹھ جاؤ۔ اس نے کندھے اچکائے۔ ویسے بھی وہ محاورہ تو سن رکھا ہوگا، کبھی نہ کبھی کوئی کام انسان پہلی بار ضرور کرتا ہے۔ تم بھی کر لو، کون سا تمہاری لمبی ناک پر حرف آ جائے گا؟ وہ بڑے دوستانہ انداز میں اسے سمجھا رہی تھی۔ اگر میں نے کہا ہے کہ میں نہیں بیٹھ سکتا، دیٹ مینس میں نہیں بیٹھ سکتا، اینڈ اٹس فائنل۔ وہ اب کے جلا کر دو ٹوک انداز میں بولا۔ اتنا کیوں بدک رہے ہیں؟ کون سا میں نے اونٹ کو رکشے میں بیٹھانے کی بات کر دی ہے؟ حد ہے مطلب۔ اب کیا نائنا بھی بگڑی؟ مسلسل انکار سے یہ شخص اس کے اسکوٹر کی بےعزتی پر بےعزتی کیے جا رہا تھا۔ یہ اونٹ تم نے کسے کہا؟ آزاد کو اچھوکا لگا۔ کم از کم میں نے اپنے جانے بہارا کو رکشہ نہیں کہا۔ جاسوس کہاں اپنے پروں پر پانی پڑنے دینے والی تھی؟ دیکھو نا، سمجھنے کی کوشش کرو، میں نہیں بیٹھ سکتا اس عجیب سے اسکوٹر پر۔ مطلب میں کیسے بیٹھوں گا یار؟ جسٹ تھنک، میں کبھی نہیں بیٹھا ہوں اسکوٹر پر۔ وہ جھنجھلاہٹ کے باوجود تحمل سے ٹھہر ٹھہر کر التجائیہ بولا، ورنہ اس الٹی کھوپڑی جاسوس سے تو ٹھان ہی لی تھی اسے اسکوٹر پر سوار کرنے کی۔ اس میں کون سا راکٹ سائنس ہے؟ اتنا آسان تو ہے، ایک ٹانگ ادھر ڈالو، ایک ٹانگ ادھر ڈالو اور سوار ہو جاؤ۔ انائنا یا چنبے سے اس مسٹر پرفیکٹ کی عقل پر ماتم کرتے ہوئے بڑے آرام سے اسکوٹر پر سوار ہو کر بتایا، لیکن ہاں، لمبے لمبے سارس جیسی ٹانگوں کو احتیاط سے سمیٹنے کے ساتھ پیچھے کے سٹینڈ کو بھی زور سے پکڑ لینا۔ وہ کیا ہے نا، جب میں اسکوٹر پر سوار ہوتی ہوں نا، مجھے پائلٹ والی فیلنگ آتی ہے، اور پھر سڑک پر ٹکتی نہیں، ہواؤں میں پنکھ بنا پرواز کرتی ہوں۔ وہ اس کی ٹانگوں کی طرف اشارہ کرتی مزے سے بولی، لیکن ذرا سوچو، ایک تو بندے کے لمبے لمبے ٹانگ، دوسرے آزاد وڑائچ ہوں میں والی شان، اور تیسرا اسکوٹر پر بیٹھنے کی مجبوری۔ تم تو گئے وڑائچ، تمہارا کیا ہوگا وڑائچ؟
وہ اچک کے سیٹ پر آرام دہ پوزیشن میں بیٹھ کر سنہری آنکھوں میں غیظ و غضب سموئے کسی بھی وقت خود کو سالم نگلنے کے لیے تیار وڑائی صاحب کی ضبط سے محظوظ ہوتی مصنوعی فکر مندی سے آنکھیں پٹپٹا کر بولی، میرا تو جو ہوگا سو ہوگا جاسوس، لیکن سوچ لو اپنے اس کمینے پن کے جواب میں یہ وڑائچ تمہارا کیا کرے گا؟ وہ ایک قدم آگے آ کر لیکن جاسوس کی شاطرانہ نظروں میں گھورتا ہوا گرایا، کل اور اگلے پل کی کسے خبر وڑائچ، ابھی تو وقت میری مٹھی میں ہے اور تم بھی۔ اس نے کندھے اچکائے۔ وڑائچ دل میں آتا ہے، دھڑکن میں شور مچاتا ہے، ہزاروں آنکھوں میں خواب بن کر سما چکا ہے، لیکن کسی کی مٹھی میں نہ سما سکا۔ جاسوس، غلط فہمی ہوئی ہے تمہیں، وہ مغرور انداز میں کہتا ہوا نائنہ کے کچھ سمجھنے سے پہلے ہی اس کی طرف جھکا، اور اگلے ہی پل جاسوس کی چیخ برآمد ہوئی، کیونکہ وہ نہ سیٹ پر تھی نہ قدم زمین پر تھے، وہ خلا میں جھول رہی تھی۔ سنہری آنکھیں بے انتہا نزدیک تھیں، تیز مردانہ پرفیوم کی خوشبو اس کے نتھوں میں گھس کر اس کی دھڑکنوں کو معطر کر گئی تھی۔ دبنگ جاسوس کی ساری مزاحمت اس کے بازو میں دم توڑ گئی۔ وڑائچ اس کی چیخ پکار کے احتجاج کی پرواہ کیے بغیر اسے فرنٹ سیٹ پر پھینک کر خود تیزی سے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال کر ٹائر لاک لگانے کے ساتھ گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ ایسی بھوکی شیرنی کی طرح گھور کر کیا دیکھ رہی ہو جاسوس؟ کچا چبانے کا ارادہ ہے کیا؟ گاڑی روڈ پر ڈالتی ہوئی مسلسل خود کو زخمی شیرنی کی خونخوار نظروں کے حصار میں دیکھ کر وہ محظوظ ہوا۔ شکر کرو وڑائچ میرے پاس دیسی کٹا نہیں، ورنہ ایک دو تمہارے بھیجے میں اتار ہی دیتی۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ وہ گرائی، چہرہ اب تک سرخ انگارا ہو رہا تھا۔ یہ قربت کا نتیجہ تھا، یہ ضبط کا کمال، جو بھی تھا بڑا دل فریب تھا۔ آزاد کی سنہری آنکھوں کی چمک بڑھی۔ میں تو نہایت معقول بندہ ہوں، اگر تم زبان سے سمجھ جاتی تو زور بازو آزمانا ہی کیوں پڑتا، لیکن تم ٹھہری الٹی کھوپڑی، تو میرا کیا قصور؟ وہ سلو ڈرائیو کرتا خود کو بریو زماں ٹھہرا گیا تھا۔ انائنہ ہنکارا بھرتی سے گھورنے لگی۔ بس نہیں چل رہا تھا منہ نوچلے اس وڑائچ کا، جس نے موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ڈرانے والی جاسوس کی سانسیں کچھ پل کے لیے بس میں کر لی تھیں۔ اس کا لمس اب تک بازو اور کمر پر تازہ تھا، اس کی نظروں کی تپش سے اب تک رخسار اور پیشانی جھلس رہی تھی۔ ویسے آپس کی بات ہے، جس طرح بدلیوں کے سنگ اٹکھیلیاں کرتے مہتاب کا منظر دل فریب ہوتا ہے نا، اسی طرح ابر کی ٹکڑیوں سے ہائیڈ اینڈ سیک کھیل رہے آفتاب کا منظر بھی بڑا دلکش ہوتا ہے۔ وہ احتیاط سے ٹرن لیتا ہے، اس کی جانب جھک کر معنی خیزی سے بولا، "That's why I like sun more than monsoon." وہ دوسری جانب خاموشی محسوس کر کچھ اور پھیلا، اور انائنہ نے مٹھیاں بھینچی۔ ویسے شرماتے سورج کا منظر، اف! خوش فہم وڑائی صاحب، خوش فہمی ہے آپ کی، شرماتی ہے میری جوتی، ہوش میں آ جاؤ ورنہ جان سے جاؤ گے۔ وہ ضبط کا دامن چھوڑ کر بھینچی بھینچی آواز میں برسی، چلو پھر آج ایک جوتی بھی خرید لیتے ہیں۔ اس پر جیسے کوئی اثر ہی نہیں ہوا۔ قبل اس کے انائنہ سچ مچ اس وڑائچ پر بھوکی شیرنی کی طرح ہمراہ بولتی۔ آزاد کا فون رنگ ہوا۔ ہیلو؟ اس نے ایک نظر انائنہ پر ڈال کر بلوٹوتھ سے رابطہ جوڑا۔ واٹ؟ دوسرے ہی پولیس کی حیرت میں ڈوبی آواز گونجی، پھر رفتہ رفتہ اس کے چہرے کے شوق تاثرات سرد اور سپاٹ ہو کر بالکل پتھرا گئے۔ میں آ رہا ہوں، اتنا کہہ کر ہی رابطہ منقطع ہو گیا۔ کیا ہوا؟ انائنہ کو وہ کچھ زیادہ ہی سیریس لگا۔ جمال وڑائچ کو میجر اٹیک ہوا ہے، وہ پرسوں رات سے ہاسپٹلائز ہیں، کنڈیشن بہت خراب ہے، ڈاکٹرز کا جواب حوصلہ بخش نہیں ہے۔ وہ سامنے تارکول کی سڑک کو دیکھ کر نظر جمائے اسپاٹ سے انداز میں بولا، یہ کیسے ممکن ہے؟ اور یہ بات ابھی تک خبر کو جان کر دبایا گیا ہے، مجھے بھی میرے ایک آدمی نے اطلاع دی ہے، ہمیں وہاں جانا ہوگا۔ وہ گاڑی دوسری جانب ٹرن کرتا ہوا بے تاثر لہجے میں بولا۔ انائنہ خاموش ہو گئی۔ میری تو اب بھی سمجھ نہیں آ رہا مما کا کون سا بٹن دب گیا ہے جو ان کا قہر ہی نہیں ٹوٹ رہا۔ تابش نے پیشانی مسلتے ہوئے مظلوم ذوالنورین اور یاقوت کو دیکھا۔ بٹن نہیں، غیرت کہیں غیرت۔ چپس کے ساتھ انصاف کر رہی آرزو نے تصحیح کی۔ کیا مطلب؟ سب ایک زبان ہوئے۔ افنان نفی میں سر ہلا گیا۔ مطلب یہ کہ مما کل شام انجم آنٹی کے گھر گئی تھیں، ان کے یہاں تشریف لائے ننھے مہمان کے مبارکباد دینے، اور وہاں پہلے سے موجود مما کی دیگر سہیلیاں نواسے پوتے والیاں تھیں، جو چٹخارے لے لے کر اپنے گھر کے ننھے فرشتوں کی شرارتیں مما کے کوچ گزار کرتیں۔ اور اب مما اپنی منہ پر طبیعت سے مجبور آرزو نے بڑے دھڑلے سے بہت بڑا معمہ حل کر کے داد طلب نظروں سے چاروں کو دیکھا، جو اس کی گل افشانی پر بری طرح سٹپٹا کر اپنی اپنی بگلے جھانک رہے تھے۔ تابش جیسا مہان منہ پھٹ بھی بکھلا گیا تھا اپنی بہن کے انکشاف پر۔ پھر انایا، یاقوت، ذوالنورین بیچاروں کی حالت پر کیا ہی روشنی ڈالنی۔ خود افنان بیچارہ کان کے لہو تک سرخ ہوا تھا، نہ جانے جوجو کی بہن اس قدر منہ پھٹ کیوں تھی۔
तुम क्यों सुखटी रोए हो भाभी के भाई? कौन सा तुम्हारे रिश्ते की बात छिड़ गई है यहाँ? अजीब छोड़ा है भाइयों, बाकी कवारी छोरियों की तरह शर्मावे है। आरजू ने चिप्स को पान की तरह नजाकत ले जाकर जबड़े में दबाते चुंबे भरे अंदाज में आंखें पटपटाई। क्या फजूल लैंग्वेज है ये जीजू की बहन? अफनान चारों तनिस्ता गुरेजा हाजरीन से कतर नजर कुर्राया। माड़ा टैलेंट होयो भैया, थाड़े को कोनो मसला होका? आरजू ने उसे सुर्ख अंगारा होता देख मजीद चिल्लाने के लिए अंदाज में बोला। कुछ देर पहले ही इसने ये अजीब सी जुबान वाली मूवी देखी थी, जो थी तो काफी सीरियस एक्शन मूवी, लेकिन जुबान ने इसे दिल भरकर इतना हंसाया था कि कॉमेडी मूवी भी इतना मजाया ना हो। थारे को तो मैं बाद में देखूं सा, पहले जरूरतमंदों ने पूछ लूं। वो अफनान की खूनखौर घुरियों को नाक से मक्खी की तरह उड़ाती चारों की तरफ मुड़ी। मैं शाम का मेन्यू चेक कर लूं। मैं भी। मुंह पर आरजू के हाथ लगने से पहले फौरी इकदाम के तहत अनाया याकूत दोनों हड़बड़ाकर खड़े हुए थे, जबकि ताबिश और दुल्लू ऐसे फोन में घुसे थे जैसे आंखों से ही फोन के अंदर जाने का इरादा हो। अरे कहाँ जा रही हैं? पहले सुन तो लें अंजुम आंटी के पोते से लेकर मम्मा की सहेलियों की कारगुजारियां, जो आप मासूम आवाम पर मिसाइल की तरह गिर रही हैं। आरजू फौरन हमदर्दाना अंदाज में कहती दोनों की राह में हाइल हुई। कबल इसके आरजू बीबी अपनी मुफस्सिल रिपोर्टिंग शुरू करते हैं, कब से जुलेखा बेगम की हसरत भरी आवाज पर सारे स्प्रिंग लगे खिलौनों की तरह खड़े हुए थे। अंजुम का पोता तो फिर भी नौमौलूद है, इतना हलचल नहीं है इस बच्चे में। मैं तो साले और सफीना के नवासे और पोते से मिलकर दंग रह गई। जितनी प्यारी फरिश्तों जैसी मासूम बेरिया मनमोहना मुखड़ा, इतना ही खूबसूरत अल्फाज। 1.5 घंटे तक बच्चों के साथ लगी रहने के बाद भी मेरा दिल नहीं भरा। दिल कर रहा है ऐसी इनकी शरारतें, इनकी किलकारियां, इनकी तोतली जुबान सुनती रहूं। सच बच्चे फरिश्तों का रूप है, अल्लाह की रहमत है। न जाने हमारे घर कब तक इस नेमत से महरूम रहने वाला है। इनके खुशगवार लहजे में आखिर तक हसरत और खफगी सिमट आई थी। तभी इन्होंने चारों पर एक कसूरवार नजर डालकर फौरन हटा ली। इनकी एक नजर पर चारों बुरी तरह सटपटाए थे। अफनान शरीफ बच्चों की तरह सर झुका गया। अलबत्ता आरजू वापस सोफे पर जा बैठी, जहाँ पहले से दिलदारों के मुसलसल रिजेक्शन और संगदिली से दिल बर्दाश्ता यारू अपनी अना इज्जत नफ्स सब पश्चे पर डालकर दिलदारों को दर्जीदा नजरों से देखना छोड़ टुकुर टुकुर जुलेखा बेगम और चारों भीगी बिल्लियों को देख रहा था। खुद दिलदारू साहिबा भी आंखें पटपटाते यूं शुक्र फरमा रही थी। बच्चों की किलकारियां तो दूर की बात है, यहाँ तो मुझे धानी चुनरी रंग बिरंगी चूड़ियों की खनक पाजेब की छनक तक देखना या सुनना नसीब नहीं हुआ। यहाँ तो सबकी मसरूफियत का अपना ही कोई म्यार है। इनका सुबह वाला चंगेजी गुस्सा वापस सूद आया था। चारों ने हड़बड़ा कर एक दूसरे को देखा। आज तो शायद ताबिश का खुराफाती दिमाग भी फुल टाइम छुट्टी पर चला गया था। वो कोशिश के बावजूद अपनी तरफ घूम रहे तोपों का रुख बदलने से कासिर था। एक की कारोबारी मसरूफियत का इख्तिताम नहीं होता, एक की मस्करी की कोई इंतहा नहीं। एक को नज़र में ही नहीं आना, एक को नज़र ही नहीं डालनी। अगर शादी इन लोगों ने अपने लिए नहीं मेरी ज़ात पर अजीम एहसान करने के लिए किया है। इन्होंने बारी बारी चारों को एक सख्त घूरी के साथ मौजूद जुमला चिपकाते हुए आखिर में जाकर सोफे पर धब से बैठी थी। अदना परिंदों को देख लो, इन दोनों में भी इत्तेफाक नहीं। फिजा की तासीर इन पर भी भरपूर तरीके से असरअंदाज है। यकायक इनकी नजर यारू दिलदारू पर गई तो वो भी लपेट में आ गए। मैं क्या बोला? यारू रूहान सा हुआ। हमेशा सदके वाली जाने वाली ममा की तोपों का रुख अपनी जानिब देख बेचारा बुरी तरह सहमा था। यही तो मसला है, यहाँ को कोई बोलता ही नहीं है। वो मजीद बिगड़ी। भाभी शांत हो जाएं, मुझे लगता है भाई साहब की तरह आपका बीपी हाई हो गया है। आप रिलैक्स रहें, कुछ मसरूफियत है, जैसे इसका कुछ होता है सब नॉर्मल हो जाएगा। आखिर दुल्लू रैन को शेरनी के कछार में हाजिरी लेकर जाना पड़ा। ज़्यादा भरे लहजे से अजली रोबो गंभीरता ऐसे मफकूद थी जैसे कभी रही ही ना हो। ताबिश तो चाचू को मोर का सर करता देख अपनी कैफियत पर काबू पाता हुआ अपने नशीब संभाल गया। अलबत्ता खफ़त से सुर्ख अनाया और याकूत गोंगों की कैफियत में खड़ी थी। आया वहां से मंजिल से गायब हो जाएं या चिपके रहें। नहीं, ऐसी कौन सी मसरूफियत है मियाँ तुम लोगों की? ज़रा रोशनी डालो इन पर। अपने वक्त के बड़े बड़े राजा महाराजा सुल्तान शहनशाहों ने भी एक नहीं इनकी कई कई शादियां होती थी और सल्तनत का निज़ाम भी संभाला था। कोई तुम लोगों ने जग से आला काम तो नहीं किया है। इन्होंने करख मुस्तफसराना अंदाज में उल्टा जुल्लू रैन को ही शटअप कॉल दे दी थी। तो मम्मा आप चाहती हैं हम लोग भी हरम खोल लें? ताबिश की जुबान बिला इरादा ही फिसली। जुल्लू रैन ने फौरन पलटकर खुशमगीन नजरों से इसे घूरा। ताबिश ने फौरन दानों तले जुबान दबा ली थी, लेकिन तीर कमान से निकल चुका था।
मुंह ना ही खुलवाओ तुम तो मेरा बेहतर है। इन्होंने बिना लिहाज बेटे को झिड़क दिया। हाय मम्मा, स्वाद ही आ गया, लेकिन थोड़ा मजा अब भी किरकिरा है। जरा इस यारू को डोज देना, ये आजकल कुछ ज्यादा ही नजरबाज हो गया है। फटते हुए तोप के गोले के आगे खड़े होकर मस्करी करने की जरूरत आरजू ही की बस का रोक था। डोज की अशद जरूरत तुम्हें है, आजकल देख रही हूँ मैं तुम्हें, हम वक्त बीजे मालों की तरह यहाँ टोल लेती रहती हो, फिर इस भले मानस बच्चे के पीछे पड़ी रहती हो। जुलेखा बेगम फौरन खशमगीन नजरों से बेटी की तबीयत साफ कर गई, जिस पर अफनान ने बड़ी मुश्किल से कहकर जब्त किया था। लेकिन आरजू के बर्जिस्ता जुमले ने बेचारे का मुंह सुर्ख कर दिया था, और शिद्दत से इसका मन के या तो खुद किसी अंधे कुएं में छलांग लगा दे या इस आफत की परकाला को निपटा दे। मम्मा, बट मैं और एफल टॉवर कपल तो नहीं है बाकी सबकी तरह। आरजू की भी लगाम जुबान भला हालत सुकून में रह सकती थी कोई। भाभी के भाई के लिए लफ्ज भला मांस ऐसे तीर की तरह लगा था कि जुबान फिसल ही गई। यही वो बेख्तियार करती जो दूसरों की दुर्गत से लुत्फानंदोज हो रही आरजू ने आ बैल मुझे मार के मुस्ताक खुद के साथ खुद दुश्मनी निभाते हुए तोपा को रुख अपनी जानिब कर लिया था। तुम रुक जाओ लड़की, तुम्हारी इस वजीराबाद की छड़ी को मात दे रही इस जुबान का भी इलाज करती हूँ। जुलेखा बेगम खूनख्वार अंदाज में इसकी तरफ से इस मुंह फट तर्ज तकल्लुम के लिए एजाजी धमोका लेकर बढ़ी। लेकिन आरजू बीबी, जिन्होंने मौका वारदात से फरार हासिल करने में पीएचडी कर रखी थी, फौरन से बेशतर वहां से 9-11 हो गई। मौका देखी याकूत और अनाया भी मैदान छोड़कर निकल गए थे। हाय, कभी कभी ये छिपकली भी काम आ जाती है। ताबिश तवील सांस खारिज करता धब से पीछे सोफे पर गिरा। जुल्न रैन भी इसके बराबर ही गिरा था। अफनान बेचारा अब तक खफत ज़दा था, तभी खामोशी से वहां से रवाना हो गया। वैसे चाचू, ये आंटियां होती बड़ी खतरनाक चीज हैं, बैठे बिठाए बंदे की जिंदगी में चाबी लगा देती हैं। ताबिश ने मस्कीन शक्ल बनाकर तबसरा किया। कसम से मेरी अच्छी खासी भाभी को ऐसी चाबी भरी है कि इनका बस नहीं चल रहा, हम सबका हाथ पकड़ कर राहत हाउस के बाहर खड़ा कर दें। जुल्नो रैन ने सर सांस खारिज करते हुए भरपूर अंदाज में तायद की। देखा जाए तो बेचारे ही की असल इज्जत हुई थी। हा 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 हा, हम सबकी तो खैर है, बेचारे यारू तक की क्लास लग गई। हा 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 हा। ताबिश ने परों में मुंह डाले गमज़दा बैठे यारू को देखकर कहका लगाया। मैं क्या बोला? यारू अब तक सदमा ज़दा था, तभी रूहानी नजरों से दोनों को देखा। यहाँ ओ बरखोरदार, क्या तुझे तो किसी ने कुछ नहीं कहा, लेकिन चक्की के 2 पार्टों में सब बराबर पिस रहे हैं। जुल्लू ने कलाई आगे करके इसे करीब आने का इशारा दिया। यारू हमदर्द गमगुसार की पुकार पर तीर की तेजी से विराजमान हुआ। मैं क्या बोला? मैं यारू डांटा, मैं यारू गुस्सा है। यारू नरूठेपन से जुल्लू रैन की कलाई से चोंच रगड़ता अपनी सफाई के साथ चिकवा भी कर रहा था। ओए ड्रामा कंपनी, ज्यादा बीबा बच्चे बनने की जरूरत नहीं है, ओके? ताबिश को यारू की साहब की मजलूमियत एक आंख नहीं भाई थी। चाचू, यारू ने बर्जिस्ता एहतजाज किया। ताबिश, जुल्लू रैन तंबीही नजरों से ताबिश को देख गया। वो कंधे झुकाता फोन की तरफ मुतवज्जे हुआ। तुम गंदे, यारू ने मुंह टेढ़ा किया। चाचू, जहां तक मुझे याद है आज मम्मा ने आपसे कहा था कि आप अपिया को विंटर शॉपिंग के लिए ले जाएंगे, और अभी वक्त शाम के 7 बज रहे हैं। न जाने कहाँ से फितना आरजू घड़ी की तरफ इशारा करती शातराना टोन के साथ नाजिल हुई थी, जिसका मतलब था जुल्लू रैन के सितारे गर्दिश में हैं। आगे ब्लैकमेलर। ताबिश ने खशमगीन नजरों से बहन को देखा, जबकि जुल्लू रैन अगली बात का मुंतजिर था। वैसे मम्मा ने बख्श कैसे दिया तुम्हें? ताबिश ने आंखें सुकेड़ी। हा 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 हा, इससे तो यही साबित होता है कि आपकी फ्यूचर जर्नलिस्ट आरजू की सलाहियतों का अंदाज़ा नहीं है आपको, वरना ऐसे बचगाना सवाल कतई नहीं करते। वो मसनूई कहका लगाती करोफर से आकर ताबिश के मुकाबले में रखे सोफे पर बैठी। ताबिश ने मजीद आंखें सुकेड़ कर अपनी माँ जाई की अकड़ी गर्दन और आंखों की मक्कारी नोट की। एक बात आप लोगों को बता दूं, मम्मा का दर्जा हरारत सिर्फ मैं कंट्रोल कर सकती हूँ, सो आप लोग मुझे खुश करते रहें, इसी में आप लोगों की ऐन आफियत है। आरजू ने फख्रिया सलाह दी। अच्छा, तुम बीपी कंट्रोल टैबलेट हो? जी, कुछ ऐसा ही है। सो अभी के लिए आप दोनों इस भाभी के भाई को राजी करें, कोई ट्रिप पर चले, और साथ ट्रिप की फीस भी पे कर दीजिएगा। आरजू दोनों की हैरत की चंदा परवाह किए बगैर एक हुक्म देकर खड़ी हुई। अंदाज ऐसा था जैसे एक बिजनेस टाइकून टेंडर जीतते या सियासी पार्टी का लीडर सीट जीतने के बाद फातिहाना अंदाज में मुस्कुराता है। और हम ऐसा क्यों करेंगे? जुल्लू रैन तो खामोशी था, लेकिन ताबिश माजाई के तेवर हैंडल करने से कासिर था। क्योंकि डियर ब्रदर, वो चलकर ताबिश के करीब आई, आंखों में मकारी थी, लबों पर शातिर मुस्कुराहट।
ममा के सारे फ्रेंड्स के नंबर मैंने अपने फ़ोन में ही नोट किए हैं। अगर आप लोग मेरी बात मानेंगे तो मैं दिल दरिया मन समंदर करके तमाम आंटियों को ब्लॉक कर दूंगी। फिर ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। आरजू ने फ़ोन दोनों के आगे लहराया। और अगर हम ऐसा ना करें तो? ताबिश अपनी बहन की कमीनेपन की हद जानना चाह रहा था। तो रोज़ाना मैं खुद इन आंटियों का नंबर मिलाकर मम्मा को दूंगी। फिर आप नहीं, तुम फिक्र मत करो, मैं अभी तुम्हारे प्रिंसिपल को कॉल करता हूँ एंड अफनान से भी बात कर लूंगा। जुलनर ने फौरन डील सील करना दानिशमंदी का तकाजा जाना। एक दिन में 2 बार इसकी इज्जत हो चुकी थी, जो वो रोजाना करवाने के हक में कतई नहीं था। वेरी गुड चाचू, लव यू। अपनी बात उनवा कर आंखें पटपटाती वहां से रवाना हुई। एक नंबर की फितना है, ताबिश ने दांत कचकचाए। तुम्हारी ही बहन है, जुलनर ने फौरन जताया। एक बात तो बताओ वड़ाइच, तुम्हें क्या लगता है मेरे बाप दादा मेरे लिए तुम्हारी तरह बड़ी पड़ी विरासत छोड़कर गए हैं? अनायना ने तीखे चतूनों से इसे ब्लू 3 पीस सूट में मजबूत डैशिंग से वड़ाइच को देखा, जो आज फिर से इसे महंगे मॉल में लेकर आ गया था। इस बात का मकसद? आजाद ने कोट के सामने के बटन को ठीक करते हुए सातिफ शाह को देखा। मकसद बड़ा साफ है साहिब, हम कमाने और खाने वाले अवाम हैं, आपकी तरह 21वीं सदी के शहजादे नहीं जिसे विरासत में गद्दी नशीन होना है। अनायना ने खासे तंजिया अंदाज में चिताया कि वो कामकाज वाली बंदी है। वड़ाई साहब जो 2 दिन से इसे अपने साथ ख्वार कर रहे हैं, इसके काम का हर्ज हो रहा है। कल भी वो लोग शॉपिंग के घर से निकलकर हॉस्पिटल पहुंच गए थे, जहां इंतहाई निगहदाश्त रूप में जमाल वड़ाई को बेसुध पड़ा देख दोनों का मूड अच्छा खासा खराब हो गया था। डॉक्टर्स ने भी कोई हौसला अफजा जवाब नहीं दिया था। डॉक्टर से जमाल वड़ाइच की बिगड़ी हालत जानकर जहां दोनों उलझे थे, वहीं आजाद के तासरात पथराए थे, तो अनायना के भी कई जख्म हरे हुए थे। दोनों खुद पर जब्त करते हुए वहां से निकल गए, लेकिन आज फिर आजाद ने इसे घसीट लिया था। तुमसे बहस करना यानी हिमाकत है। आजाद ने तासुब से सर हिलाया। और फिर भी तुम बड़े शौक से ही हिमाकत करते हो। जासूस जवाबी कार्रवाई में चूक जाए नामुमकिन। अब किस रेड सिग्नल ने जसारत कर ली स्वराज एक्सप्रेस को ब्रेक लगाने की? एन मॉल के एंट्रेंस पे जाकर किसी पहाड़ की तरह यकायक रास्ते में खड़े हो जाने पर अनायना ने तब कर दबी आवाज में घिरगा। इतनी बड़ी गुस्ताखी वड़ाइच की शान में तो खैर कोई नहीं कर सकता। वो आराम से मुड़ा, लेकिन बड़े बुजुर्ग नसीहत कर गए हैं, कभी भूले से भी बीवी और भूखी शेरनी के आगे चलने की हिमाकत नहीं करनी चाहिए। वो इस शोला बॉयनी के जवाब में बड़े तहम्मुल से इसके तेवर से महजूज होता बोला। अच्छा। अनायना के तीखे चतून मजीद तीखे हुए। वो आंखों से शोले बरसाती हुई जैकेट की जेब से हाथ निकालकर सीने पर बांधे हमातन गोश हुई। वो ऐसा है कि सिनफे नाजुक की साइकी बड़ी अजीब होती है, कब कौन सी बात इनके नाजुक मिजाज पर गिरा गुजरे और वो हमलावर हो जाए, बंदे को खबर नहीं होती। इसलिए तो कहते हैं लेडीज फर्स्ट। सो लेडीज फर्स्ट, तुम आगे चलो। वड़ाई साहब ने बड़ी सी दिल जलाती मुस्कुराहट के साथ गोया जासूस को आगे चलने की नहीं बल्कि अपनी खूंखार बीवी को जख्मी शेरनी बनकर हकीकतन हमलावर होने की पेशकश की थी। फिलहाल मैं शेरनी हूँ या बीवी? मुफस्सल तबसरा खिलाफ तबीयत तहम्मुल से समात फरमाने के बाद खूनख्वार घूरी के हमरा गुराते अंदाज में सवाल हुआ था, जैसे अभी आजाद का जवाब आएगा और वो पंजे झाड़कर हल्ला बोल देगी। जरूरतमंदी का नमूना पेश करते हुए, खैर से मैंने एक शेरनी से निकाह किया है। सो आजाद ने भी बड़ी चालाकी से गोलमोल जवाब देकर गंते अचकाए। और ये आला दर्जे की नसीहत जो बुजुर्ग बनफसे नफीस तुम्हारे पल्लू से गांठ बांध गए हैं, लगे हाथों इनका एड्रेस भी जरा नोट करवा दो। वो इसके गोलमोल जवाब से मजीद सीखपा हुई। यूं भी जासूस तो हम वक्त गर्म तवे पर ही बैठी होती थी। इत्तेफाक से ही इत्तेफाक होता था जब मोहतरमा का मूड बहाल होता। फर्स्टली, मेरा पिलो टाइप ड्रेसिंग नहीं होती, ओके? सेकेंडली, तुम इन बुजुर्ग का एड्रेस लेकर क्या करोगी? सुनहरी आंखों को सुकेलकर करीब करते हुए आईब्रो उठाए। इस अजीम नसीहत को मेरे इल्म में लाने के लिए 3 तुम्हें और 3 फसाद डालने के लिए उन बुजुर्ग को अपने देसी कट्टी की गोलियां बतौर तोहफा पेश करूंगी। वो फाड़ खाने के अंदाज में कहती बजाबता इसका बाजू थामकर साइड करती अंदर दाखिल हुई। आजाद पेशानी पर खारिश करता एक नजर इनकी मोहब्बत भरी नोक-झोंक से महसूस हुए गार्ड्स पर डालकर इसके पीछे हो लिया। चौंका जासूस को अपने साथ लाने की जुर्रत आजाद ने की थी, सो आगे के मराहिल भी इसने तनहा ही सेल्स गर्ल्स की मदद से तय किए थे। जासूस ऐसे लापरवाह बनी बेजार अपनी जासूसी नजरें चारों तरफ घुमा रही थी, जैसे इस सारे मामले से इसका कोई सरोकार ही ना हो। खुद आजाद भी अनाड़ी ना था, लेकिन भला खुद आजाद भी अनाड़ी था, लेकिन भला हो सेल्स गर्ल्स का, जिसने बहुत रहनुमाई की थी। अना, सैंडल का साइज दो।
ڈریس کے بعد شو بازار میں آزاد کو اس تیکھی مرچ کی ضرورت پڑ ہی گئی تھی۔ کیوں؟ میرے جوتوں میں کیا مسئلہ ہے؟ وہ پھاڑ کھانے کو دوڑی۔ ڈیئر وائفی، خفا مت ہو، تمہارے چہرے پر رنکلز آ جائیں گے۔ آزاد سیل گرلز کا خیال کرتا محبت لٹاتے لہجے میں بولا تو نائنا کو بھی ہوش کے ناخن لینے ہی پڑے۔ اس نے بڑے کوفت بھرے انداز میں اپنا سائز دیا، ساتھ گاہے بگاہے سیل گرلز کی آزاد کی جانب اٹھ رہی نگاہیں بھی جاسوس کی نظروں میں تھیں۔ نہ جانے ان احمق لڑکیوں کو ان اونٹوں میں کیا نظر آتا ہے، ایسے نہارتے ہیں جیسے کوکاف کا شہزادہ زمین پر آ گیا ہو۔ شاپ سے نکلتے ہوئے وہ بڑبڑانا نہیں بھولی، تمہاری آنکھیں خراب ہیں تو ضروری نہیں کہ سب کی ہو۔ آزاد نے خود کو اونٹ کہا جانے کا حساب بے باک کیا۔ ایسی آنکھیں ہونے سے تو میں کہتی ہوں بندہ اندھا ہی ہو۔ وہ بھی دو بدو بولی۔ اب کہاں؟ اسے شاپرز کو پکڑا کر سن گلاسز چڑھاتے ہوئے پھر دوسری جانب مڑتا دیکھ انائنا نے کوفت سے پوچھا، کپڑے جوتے تو ہو گئے تھے، اب کیا رہتا ہے؟ بقول انائنا کے جیولری۔ آزاد نے مڑ کر ایک لفظی جواب دیا۔ وہ کس لیے؟ انائنا کا جواب آزاد کے مطابق نہایت احمقانہ تھا۔ میں تمہیں اپنی آنی کے بس بطور بیوی متعارف کرانے والا ہوں، ایز اے باڈی گارڈ نہیں۔ گاٹ اٹ؟ پیچھے مستعد کھڑے گارڈ کا خیال کرتا وہ دبے مگر جتاتے لہجے میں بولا، لیکن مجھے تو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ تم مجھے بطور شو پیس متعارف کروانے والے ہو۔ لیکن میں بتا دوں، میں تمہاری اس تائی کی طرح چلتی پھرتی زیور کی دکان نہیں بننے والی۔ انائنا نے بھی اسی دبے انداز میں فیصلہ سنایا۔ یہ اور بات ہے کہ تم میوزیم میں رکھے جانے کے قابل ہو۔ آزاد جاسوس کے مسلسل ہر چیز پر انکار پر تپ گیا تھا۔ ایک وہ لڑکیاں ہوتی ہیں جو شاپنگ جیولری کے نام سے پھولے نہیں سماتی ہیں، ایک یہ یونیک پیس تھی جو اس پر احسان عظیم کر رہی تھی۔ گڑیا؟ انائنا کچھ کہتی کہ آزاد کے نابی لبوں سے نکلے لفظ اور آنکھوں اور چہرے پر اتر آئی حسرت و ملائمت پر سرعت سے پیچھے کی جانب مڑی۔ اپنے بارے میں نہ کسی پیر سے پوچھو نہ فقیر سے پوچھو، بس تھوڑی دیر اپنی آنکھیں بند کر دو اور اپنے ضمیر سے پوچھو۔ ضمیر؟ کہتے ہیں دنیا میں سب سے بڑا بوجھ ضمیر کا بوجھ ہوتا ہے۔ سب عدالتوں سے بڑی عدالت ضمیر کی ہوتی ہے۔ ہر منصف سے کھرا انصاف ضمیر کرتا ہے۔ بڑے سے بڑا اور چھوٹے سے چھوٹے جرم کا صحیح احتساب کر کے کڑی سے کڑی سزا دینے کا صحرا بھی ضمیر کے سر جاتا ہے۔ جو انسان ایک بار ضمیر کی پکڑ میں آ جائے پھر اس پر چین کی نیند، سکون کے 2 پل بھی حرام ہو جاتے ہیں۔ جب برسوں تک بے خبر سویا کسی کا ضمیر جاگتا ہے تو پھر انسان کو موت نجات کا واحد ذریعہ نظر آتا ہے، کیونکہ اس بوجھ کے ساتھ سانس لینا گویا تپتے صحرا میں پہاڑ کا بوجھ لیے پیٹ کے بل گھسیٹے جانے کے مترادف ہوتا۔ لیکن جب یہی ضمیر مردہ ہو جاتا ہے پھر وہیں بربادی و تباہی کا آغاز ہوتا ہے، کیونکہ جب کسی انسان کے اندر سے جواب دہی کا خوف ختم ہو جاتا ہے پھر وہ شیطان سے کم نہیں ہوتا بلکہ شیطان کا ہم پلہ ہو جاتا ہے۔ یہی حساب جمال وڑائچ اور زیاد وڑائچ کا ہوا تھا۔ باپ کے اندر برسوں سے سویا ضمیر بیدار ہوا تھا تو جواب دہی کے خوف سے وہ موت کے منہ میں جا لیٹا تھا، اور یہی ضمیر بیٹے کے اندر اپنی موت آپ مر گیا تھا۔ جو بیٹا ساری انسانیت اور مصلحت بھلائے طاقت اور مکاری دماغ کے غم میں کئی زندگیوں کے ساتھ کھیلنے کے فراق میں اپنے سگے باپ کو موت کے منہ تک پہنچا کر بھی مطمئن تھا۔ چھورے، اگر تو نے بائی سے ہوشیاری کرنے کی کوشش کی تو یقین کر چیل کوے تیرا جنازہ پڑیں گے، کیونکہ بائی معاف نہیں صرف موت دیتی ہے۔ بھائی نے ادھر ادھر چکر کاٹتے ہوئے شفقت سے انجام سے آگاہ کیا۔ جانتا ہوں بھائی، آپ سے غداری کی سزا موت سے بدتر ہوتی ہے، لیکن آپ کو میری بات اور وفاداری دونوں پر یقین کرنا ہوگا۔ زیاد بھی خوفی سے بولا، کیونکہ نہ صرف میں نے وقت رہتے آپ کو ڈیڈ کے جذباتی عزائم سے آگاہ کیا، بلکہ محض آپ کی خاطر آج چوتھے دن بھی ماما اور شارف انجان ہے کہ ڈیڈ کی کرٹیکل کنڈیشن میں ہاسپٹلائز ہونے والے معاملے سے، اور وہ آزاد ہاسپٹل آیا بھی تو میں نے اسے ڈیڈ سے ملنے نہیں دیا۔ زیاد نے بڑی صفائی سے ایک کے بعد دیگر اپنے کارنامہ بائی کے گوش گزار کیے۔ لیکن اس چھورے کو معلوم کیسے ہوا؟ میں نے کہا نا بھائی، وہ اوپر سے شریف بزنس مین کے چولے میں چھپا ہے، اندر سے تو کچھ اور ہی ہے۔ مجھے لگتا وہ کچھ اور ہے، اور اس کا چولا اتارنے کی یہی ایک صورت ہے۔ زیادہ تنفر سے بائی کی توجہ اس جانب کر آئی۔ خود وہ بھی اچانک آزاد کی وہاں موجودگی سے حیران تھا۔ اس کے انتظامات اتنے کمزور تو نہیں تھے کہ اس کی مرضی کے بغیر خبر لیک ہو جاتی، لیکن خبر نہ صرف لیک ہوئی تھی بلکہ آزاد ICU تک بڑی آسانی سے پہنچ گیا تھا۔ تمہارے باپ کو ہوش کب تک آئے گا؟ بائی نے کچھ سوچ کر موضوع بدلا۔ ڈاکٹرز کا تو کہنا ہے کہ شاید کبھی نہیں۔
ज़ियाद की शफ़ाक़त पर मुक़ाबिल बाई की जगह कोई और हस्ती होता तो काँप उठता, लेकिन मुक़ाबिल बाई थी, जिसकी मिसाल यूँ थी कि एक कातिल अगर कत्ल करता देख ले तो जिस तरह खौफज़दा नहीं होता, इस तरह बाई का हिसाब था। और ऐसे नहीं मरा तो वैसी की गद्दारी की सज़ा में ये खुद काम कर दूंगी। अभी तुम सिर्फ मामला गर्म है और इलेक्शन का दौर है, इसलिए खामोश हूँ, वरना वो जाहो जलाली अंदाज में फनकारती हुई शेरा की तरफ मुड़ी, जो हस्बे आदत स्पॉट चेहरे के साथ यूं खड़ा था जैसे गूंगा बहरा हो। फिक्र मत करें भाई, डैड का शुमार ना जिंदा है ना मुर्दा में। अच्छी खासी कुट रही थी, छोटी सी बात को जिंदगी का रोग बनाकर अपनी जिंदगी से खेल गए। ज़ियाद खौफ से मुंह ही मुंह में बड़बड़ाता सोफे पर बैठा। वहाँ रैक से 1988 का मॉडल निकाल कर लाओ, मेरा लकी नंबर है वो। इससे बैठे बैठे तहकीर अमेज अंदाज में शेरा को मुखातिब करते हुए उंगली के इशारे से रैक की तरफ इशारा किया, जहां ब्रांडेड सालों में पुरानी शराब की बोतलें कतार में सजी हुई थीं। लेकिन शेरा अपनी जगह से टस से मस ना हुआ, बल्कि हनूस पश्त पर हाथ बांधे हुए तासुर नजरों से सामने देख रहा था, जैसे कुछ सुना ही ना हो। सुना नहीं तूने? ज़ियाद को एक मामूली से मुलाजिम की चिटाई पर तैश आया। मैं बाई के अलावा ना किसी के सुनने का पाबंद हूँ ना जवाब देने का। बेहतर होगा अब अपनी मदद आप पर अमल पैराऊं। वो स्पॉट से अंदाज में बोला। तेरी इतनी ज़ियाद तो भिपर ही गया, लेकिन बाई ने इसके सीने पर हाथ रखकर इसे शांत किया। ये मेरा वफादार है छोरे, ये सिर्फ बाई की सुनता है। जाओ शेरा, अड्डे का दौरा कराओ और हिफाजती इंतजाम सख्त कर दो, क्योंकि 1-2 हफ्ते में हमें कुछ बहुत बड़ा करना है, इसलिए रिस्क नहीं ले सकते। खूना शाम नजरों से शेरा को घूर रहे ज़ियाद को इग्नोर करते हुए बाई ने शेरा को हिदायत की कि वो सर हिलाता एक सर्द नजर ज़ियाद पर डालकर वहां से निकल गया। बाई, वो मुझसे बदतमीजी कर गया और आप। ज़ियाद अहानत के एहसास से पागल होने लगा था। शुरुआत तुमने की छोरे, वो मेरे बहुत काम का बंदा है। बाई ने उल्टा इसे झिड़क दिया। ज़ियाद मुंह ही मुंह में मुगलतात बगता हुआ खुद दरेक की तरफ बढ़ा। बाई वापस झूले पर बैठकर हुक्के का कश लेने लगी। बाई, उधर वो बुलबुल आपके कब्जे में आई और उधर मुझे आज़ादी का परवाना दे देंगी, क्योंकि अपनी बहन को गायब देख पहला शक मुझ पर जाएगा, और अगर मैं यहाँ रहा तो आपका प्लान खतरे में पड़ सकता है। शराब की बोतल का ढक्कन खोलते हुए ज़ियाद ने बाई को देखा। फिक्र मत करो, इंतजाम हो जाएगा। हुक्के का गहरा कश भरकर फिरा के सपोर्ट करती बाई इत्मीनान से बोली। आखिर मैं भी तो देखूं, इन आजकल के छोकरों में इतनी जुर्रत आई कहाँ से, जो बाई से भिड़ने की जुर्रत कर रहे हैं। तू बेफिक्र हो जा, ये बाई का सर दर्द है। बाई फैसला करेगी सर दर्द से अलग करना है या धड़ सर को सलामत रखकर कुछ और करना है। बाई धुएं के मरगूले को पुरस्कार नजरों से तकती मखरूम मुस्कुराई। और कुछ लेना है, आप चलें? घड़ी पर एक नजर डालकर जुल्लू राय ने याकूत को देखा, जो गुमगुम की कैफियत में उंगलियां चटका रही थी। शायद कुछ कहना था, लेकिन झिझक आ रही थी या खौफ दरमियान में हायल था। लड़की, मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, कुछ और लेना है या चलें? 1.5 घंटा हो चुका है। आपके जुल्लू राय ने जानकर कड़क लहजा अपनाया। वो बस एक शॉप में आरजू के लिए कुछ क्रीम्स लेनी है, विंटर सीजन है ना, सो। उंगलियां मरोड़ते हुए जिस तरह अटक टक कर बोल रही जुल्लू राय को समझ नहीं आया इसमें इतने टकने की क्या तुक बनती थी। तो वो शॉप बताते खुद यहाँ चल कर आएगा। इसे बजाय आगे बढ़ने के धनुष खड़ा देख जुल्लू राय को तब चढ़ी। मैं जुलेखा बेगम के खौफ से अपना काम छोड़कर इसे लेकर आया था, और मोहतरमा थी कि शौकिया वक्त जाया कर रही थी। नहीं नहीं तो आप यहाँ किस इंतजार में खड़ी हैं मलका आलिया? वो भैयू भैयू इसके वो की तान को भैयू पर टूटता देख जुल्लू राय ने छुम्बे से इसे देखा। फिर इसके हरासा चेहरे पर सिमट आई किसी बहुत खास के मिलने की खुशी, और लबों की मधम मुस्कुराहट और सुनहरी आंखों की चमक पर जुल्लू राय ने बेसाख्ता नजरें सामने की जानिब उठाई, और मुश्किल 10-12 कदम की दूरी पर ब्लू 3-पीस सूट में कमो बेश याकूत जैसे तासुरात के हमरा खड़े आजाद को देखकर इसके झुंझुलाए तासुरात स्पॉट हुए। दूसरी जानिब आजाद हाथ में मौजूद कोट ब्लैक सूट में खड़े हत्ते कट्टे गार्ड को थमाता हुआ वालिहाना अंदाज में इन्हीं की तरफ बढ़ा था। भैयू, याकूत भी सरगोशियाना अंदाज में मोहब्बत की मिठास से तर लहजे में अपने भाई को पुकारती आगे बढ़ी, लेकिन एक कदम लेकर थम गई, फिर झुके सर के साथ इसकी तरफ मुड़ी। चेहरे से खुशी के रंग, आंखों में जले दीप गायब थे। जुल्लू राय के थम जाने का मकसद समझकर लब भींच गया।
آپ نے کہا تھا کہ میں بھائیوں سے مل سکتی ہوں۔ وہ بامشکل سماعت تک رسائی حاصل کرتی آواز میں گنگنائی۔ مخروطی گلابی انگلیاں اور گلابی لب باضابطہ لرز رہے تھے۔ گڑیا؟ آزاد اس کے ایک قدم پر آ کر تھما۔ اس کے چہرے سے پھوٹتی خوشی سنہری آنکھوں کی چمک ذوالنورین کے جبڑے بھیج گئے، جبکہ یاقوت حسرت بھری نظروں سے آزاد کو دیکھ رہی تھی۔ دوبارہ ذوالنورین سے اس کے بھائیوں سے عین ملتے وقت کھینچ کر دور لے جا چکا تھا۔ وہ دوبارہ یہاں وہ تجربہ نہیں کرنا چاہتی تھی، تبھی خود پر جبر کیے کھڑی رہی، ورنہ دل تو کہہ رہا تھا سیکنڈ میں ان مہربان باہوں میں سما جائے۔ میں دوسروں کی طرح منافق نہیں ہوں، کیونکہ دی ہوئی زبان سے مکرنا میری سرشت میں شامل نہیں۔ ذوالنورین مزید اس کے ضبط کا امتحان دینے کا ارادہ ترک اسپاٹ مگر تنزیہ انداز میں بولا۔ بھائیو؟ وہ اس کے لہجے کی کاٹ لفظوں کا طنز نظر انداز کیے فوراً ایک قدم کا فاصلہ سمیٹ کر آزاد کی باہوں میں سما گئی۔ ذوالنورین نے فوراً رخ موڑ لیا۔ کبھی کبھی دل کے خاص مقامات پر حق سے براجمان ہستیوں کی خوشی کے لیے انسان کو کڑوا گھونٹ پینا ہوتا ہے۔ وہ سرخ آنکھیں سرخ چہرہ لیے بہن کے جذباتی شکوے اور بھائی کا والہانہ وضاحت بڑے ضبط کے ساتھ سن رہا تھا، جبکہ بلو جینس پر جینس کی مردانہ جیکٹ، مردانہ شوز پہنے، گھنگھرالے بالوں کو اونچی سی پونی بنائے، تیکھے جاذبے نقوش والے رف سے حلیے میں ایک لڑکی آ کر اس کے مقابل کھڑی ہوئی۔ مقابل کی نظریں ایسی گہرائی میں اتر کر راز کھوج دینے والی تھی کہ ذوالنورین کو متوجہ ہونا ہی پڑا۔ ذوالنورین راحت، یا مایا ناز متصور ذوالنورین راحت کہوں؟ اس نے اجازت چاہی، پھر خود ہی بول اٹھی۔ نفرت کریں یا محبت، دونوں دل کی گہرائی سے شدت سے پروان چلنے والا جذبہ ہے جسے نظر ملا کر کیا جاتا ہے، نظریں چرا کر نہیں۔ نظر وہ چراتے ہیں جو پھول کا تعارف کانٹے سے، ابر رحمت کا گلہ سیلاب سے، یا شدید محبت کا اظہار نفرت سے کرتے ہیں۔ مقابل کی نظریں جتنی گہری تھی، انداز اور الفاظ اس سے کہیں زیادہ کھڑا اور ذو معنی تھا۔ آپ کی تعریف؟ ذوالنورین اس کے کانفیڈنٹ کا معترف ہو گیا، تو بھی الجھ کر سوال داغا۔ گڑیا؟ یہ آپ کی بھابھی ہے، انائنا وڑائچ، اور انایا یہ یاقوت کمال وڑائچ اور گڑیا ہے، جس کا موجودہ نام یاقوت ذوالنورین راحت ہے۔ میں نے صحیح کہا نا ذوالنورین صاحب؟ آزاد کی بات اچک کر خود مکمل کرتے ہوئے اس نے پھر ذوالنورین پر نظر ڈالی۔ بالکل ٹھیک اسی طرح جس طرح آپ انائنا قیوم ہیں، موجودہ تعارف وڑائچ ہے۔ ذوالنورین اسی لہجے میں بولا۔ آزاد نے ایبرو چڑھا کر اپنے یار کے تنے نقوش کا جائزہ لیا۔ بس ایک یاقوت وہاں ایسی تھی جو الجھی نظروں سے اپنی بھابھی کو دیکھ رہی تھی، جو کسی بھی اینگل سے نئی شادی شدہ دلہن تو دور کی بات ہے لڑکی تک نہیں لگ رہی تھی۔ عجیب ہی حلیہ تھا، لیکن دل سے ایک بات اس نے تسلیم کی تھی، اس حلیے میں بھی مقابل کے کھڑے نقوش سراہے جانے کے قابل تھے، جن میں آنکھوں کی چمک زیر غور تھی۔ لگتا ہے میری طرح آپ بھی لہجے اور نظریں یاد رکھتے ہیں۔ انائنا متاثر ہوئی۔ نہ بھولنے کی میری عادت ہے، لہجہ، رویہ، الفاظ سب یاد رکھتا ہوں میں۔ اس نے آزاد پر نظر ڈال کر گھٹن زدہ انداز میں اعتراف کیا، جو سینے پر بازو باندھے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ زیادہ حیران مت ہو گڑیا، میں انائنا ہوں۔ میرے بابا تمہارے بابا کے ڈرائیور تھے۔ ہماری فیملی تمہارے مینشن میں تب قیام پذیر تھی، تم بہت چھوٹی تھی، شاید اس لیے تمہیں یاد نہیں۔ انائنا دونوں کو اگنور کرتی صاحب وہ انداز میں اپنا تعارف دیتی ہوئی ہونہ کھڑی یاقوت کے قریب آئی۔ آپ؟ اس کی صاف ہوئی پر یاقوت دنگ رہ گئی تھی، جبکہ دوسری طرف ذوالنورین دانستہ اگنور کر رہا تھا اور آزاد اس سے گھور رہا تھا۔ آپ؟ انائنا نے متوسم انداز میں دلچسپی سے لفظ دہرایا۔ گڑیا بچپن میں جیسی گلابی موم کی گڑیا جیسی تھی، بڑی ہو کر بھی ویسی ہی چھوئی موئی سی نازک سی معصوم تھی۔ اور ایک اس کا بھائی تھا، بچپن میں بھی ضدی اکھڑ اپنی کرنے والا، اور اب بھی۔ انائنا کا حلق تک کڑوا ہوا۔ اچھا آپ میرے ساتھ ذرا اس شاپ تک چلیں گی؟ یاقوت کو کچھ نہ سوچا تو سامنے بیوٹی پارلر کی طرف اشارہ کر کے جھجک کے ساتھ پوچھا۔ وہاں؟ انائنا نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھ کر تصدیق چاہی۔ یاقوت نے فوراً اس بات میں سر ہلایا۔ یہاں ذوالنورین کی موجودگی میں وہ اپنی بھابھی سے بات کرنے سے قاصر تھی، اور نہ ہی وہ ذوالنورین کے ساتھ بیوٹی پارلر کے اندر جانے کی جسارت کر سکتی تھی، جہاں خوبصورتی کی دیوانی آرزو بی بی کے لیے کریمز لینی تھی، جنہوں نے 18 سال ہونے میں 3 مہینے پہلے سے ہی شاپنگ شروع کر دی تھی، کیونکہ زلیخا بیگم نے کہا تھا جب تک 18 سال کی نہیں ہوگی وہ کوئی فضول کے پروڈکٹس کا استعمال نہیں کرے گی۔ اب 18 سال کی ہونے والی تھی تو آرزو بی بی کا منہ ہی کھل گیا تھا۔ تم تو ماشاءاللہ سے اتنی حسین گلابی گڑیا جیسی ہو، تمہیں کیا ضرورت ہے عجائب گھر کو درشن دینے کی؟
याकूत की गुलाबी गुलाबी जिल्द, नाजुक उंगलियों को इश्तियाक से देखते हुए वो सामने ब्यूटी पार्लर को अजायब घर से तशबीह देती पुरसताइश अंदाज में बोली। अजायब घर? याकूत ने अचंभे से अपने भाभी को देखा। हाँ भाई, इतना हैरान क्यों हो रही हो? इसमें करामाती जादू नगरी की बात कर रही हूँ, जहाँ लोग जाते एक हैं और आते एक हैं। अब किसने वाज़ेह ब्यूटी पार्लर की तरफ वजारियत से इशारा किया। हा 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 हा। इसका इशारा और इस्तिलाह समझकर याकूत का कहका बेसाख्ता निकला। खुद पीछे खड़े जुल्लुरैन और आज़ाद कुछ पल के लिए शौक रह गए थे। ये जासूस आखिर क्या चीज़ थी? हर चीज़ का कोई अजब ही डेफिनेशन होता था इसके पास। हंस क्यों रही हो? सही तो कह रही हूँ। अंदर जाकर तो प्रोडक्ट ही बदल जाता है। मुझे तो हैरत उन अहमक मर्दों पर होती है जो हकीकत जानते हुए भी ऐसी कसीदा गोई में जुट जाते हैं जैसे। जवाबा जासूस का बेधड़क मुतस्फिराना तजिया याकूत को बौखला गया था। इसने हरासा अंदाज में बेख्तियार पीछे मुड़कर देखा, जहां बकौल जासूस के दो अहमक मर्द खड़े जासूस के तबसरे से महजूज हो रहे थे। भाभी, वहाँ सिर्फ मेकअप के लिए नहीं जाते हैं, और भी बहुत कुछ होता है। आई मीन सर्विसेज होती हैं। आप चलें मेरे साथ, मैं आपको। ना ना भाई, मुझे माफ़ रखो। अल्लाह ने अच्छी भली शक्ल दी है, यहाँ जाकर मुझे थोबड़ा नहीं बिगाड़ना अपना। याकूत की ऑफर दरमियान में ही थी कि वैसे बिदक कर पीछे हुई, जैसे याकूत जैसी धान पान सी दोशीदा इसके साथ जबरदस्ती करने की जुर्रत कर सकती है। मेरी मासूम बहन शायद माफ़ कर दे जासूस, लेकिन मेरा क्या? आज़ाद मुंह में शातराना अंदाज में बड़बड़ाया। सुनहरी आंखों में बड़ी शरारती चमक थी। ओके, फिर आप ऐसे ही मेरे साथ चलें। मुझे कुछ चीज़ें खरीदनी हैं। याकूत इसके बदलने पर सिरी स्मा सा बोली। जवाबन नानाइना ने इस्पात पर सिर हिलाते हुए जरा गर्दन घुमाकर तिरछी मुतासिर नजरें कभी जिगरी यार एक कल्ब दो जहाँ की इस तलाश से मुतारिफ होने वाले हालिया रकीब पर डाली और वापस याकूत की तरफ मुड़ी, जो खुद भी दर्जीदा निगाहों से इन्हें ही देख रही थी। झील सी गहरी खूबसूरत सुनहरी आंखों में अनजाना खौफ था। शायद वो गुज़श्ता 2-3 मुलाकातों की झड़प भुला नहीं पाई थी, और अब दोनों के सर्द मुतनफर मुतासुरात देख कर ही दिल में सहमी हुई थी। जो भी काम है जल्दी खत्म करके आओ, मुझे तुम्हें ड्रॉप करने के बाद एक अहम काम से बाहर भी जाना है। जुल्लू ने याकूत का खौफ भांप कर अज़ाद की मौजूदगी के बायस कासे रूखे मगर रोबदार हुक्म अंदाज में गोया हुआ, जो कम अज़ कम अज़ाद को इंतहाई नामुनासिब लगा था। शॉपिंग के बाद मैं भी अनायना को घर ड्रॉप करने वाला हूँ। तुम्हें जहाँ जाना है चले जाना, मैं गुड़िया को ड्रॉप कर दूंगा। वो अपना इश्तियाल दबाकर खासे खुश्क लहजे में बोला था। अच्छा। जुल्लुरैन का अच्छा तंज़ो इस्तेहज़ाइया का इम्तिजाज था। इज़हार नजरें चुरा गया। आपका बहुत शुक्रिया वड़ाई साहब, लेकिन रहमत की ज़रूरत नहीं है। मैं अपनी जिम्मेदारी पहचानता भी हूँ और इन्हें खुश इसलूबी से निभाना भी जानता हूँ, और कोई शक नहीं है एहसास जिम्मेदारी मेरे अंदर आप ही की बरसों पहले की याद दहानी के बरहूने मिन्नत है। नहायत कटीले अंदाज में जख्मी नज़रों से मुस्कुराहट के साथ खुशगवार मूड में बहन के रूबरू खड़े आज़ाद को लब भींचने पर मजबूर कर गया था। आप दोनों अपनी लफाजी जंग जारी रखें, मैं गुड़िया के साथ होकर आती हूँ। दोनों को मुकाबिल देकर नायना सहमी हुई याकूत को लेकर मुड़ी। और हाँ, ए नवाजिश होगी अगर जंग लफ्ज़ों तक ही महदूद रहे, क्योंकि पब्लिक प्लेस है, कोई मैदान जंग या कुश्ती का अखाड़ा नहीं। इसके अलावा आप दोनों अपनी अपनी फील्ड के मशहूर मरूफ अशखास हैं, इसे खसूसी तौर पर जहन में रखिएगा। चलो गुड़िया। पलट के दोनों को मौका महल की संगीनी का एहसास दिलाने के साथ अहम हदायत सौंप कर वो याकूत के हमरा सामने बकौल जासूस के जादू निगरी अजायबगढ़ की तरफ बढ़ गई थी। मुसव्विर, हमारे दरमियान की कड़वाहट अपनी जगह, लेकिन आइंदा एहतियात करना कि गुड़िया के मुकाबिल हम अपने हिसाब ना खोलें। इन दोनों के ब्यूटी पार्लर में कायब होते ही नहायत सर्द सहमाइशी अंदाज में आज़ाद इससे मुखातिब था। गलत फहमी आपकी बड़ाई साहब कि हमारे दरमियान आज भी कुछ वाक़ई है। मेरी तरफ से आप इस गलत फहमी से आज़ाद हो जाएं। हमारे दरमियान कुछ नहीं है, ना करवाहट ना मिठास। जो कुछ था वो था माजी में, और माजी लौट कर नहीं आता। काटदार लहजे में था पर खसूसी दबाव डालकर गोया जुल्लुरैन ने बात ही खत्म कर दी। जोनी, तुम डोंट यू इवन डेयर टू कॉल मी विद दैट नेम। वो लोगों की मौजूदगी का एहसास करने के बावजूद कता कलाम करता, कम अज कम इतनी जोर से जरूर दहाड़ा था कि 7-8 कदम की दूरी पर मौजूद लोग मुतवज्जे हो गए थे। मैंने इस नाम से मुझे मुखातिब करने का हक इसे दिया था, वो मेरा यार था। जुल्लुरैन राहत का इश्क, इसका जिगरी यार, जो बरसों पहले मर चुका है। इसके बाद ये हक मैंने किसी को नहीं दिया, अंडरस्टैंड? वो सुर्ख चेहरा सुर्ख भस्म कर देने वाली नजरों से इसे देखता गुर्राया।
مطلب مانتے ہو کہ آج بھی وہ جگہ خالی ہے؟ تم اتنے سال گزر جانے کے باوجود وہ جگہ، وہ حق، وہ مقام کسی کو نہیں دے پائے جو تمہارے آس کا تھا۔ جواباً آزاد کے لہجے میں جیسے خوشی اور مسرت کے پھول کھل اٹھے تھے۔ سر تاثرات پلک جھپکتے خوشگوار پرمسرت ہو گئے۔ ہاں، ناسور نے جگہ لے لی ہے نا؟ زولو نے ایک پل کو اس کے والیانہ انداز پر ٹھٹک کر خود کو سنبھالتا نفرت سے بولا۔ تضحیک و التفات میں تو کچھ تو تضاد رکھ، یوں دیکھ کر نہ مسکرا، ذرا مسکرا کے دیکھ۔ اگر میں تمہارا آس لوٹا دوں؟ یکا اس لہجے میں آنسو امید کی کھنک سمٹ آئی۔ زولو نے بری طرح چونکا۔ مرنے والے لوٹا نہیں کرتے، وہ کھٹور ہوا۔ لیکن قیدی رہا تو ہوتے ہیں نا؟ اس کی تصحیح پر جسا تھی۔ زولو نے جو مکمل اس جانب سے منہ موڑ چکا تھا جھٹکا کھا کر موڑا۔ بشرط یہ کہ وہ قید ہوئے ہوں۔ وہ واپس طنز کا تیر برسانے سے خود کو روک نہ سکا۔ اس کے لہجے کی حلاوت، وہی ضدی اپنی منوانے والی فطرت، اور وہی روٹھے یار کو منانے کی اس کے ماننے تک زج کرتی نظروں نے ایک ٹک دیکھنے کی ضدی عادت، سب تو وہی تھا۔ پھر ان گزرے اذیت ناک سالوں میں بدلا کیا تھا؟ زولو رین کا دل اسے گلے لگانے کے لیے مچلنے لگا، لیکن اس نے خود پر ضبط کر کے کڑے پہرے بٹھا کر خود پر سخت خول چڑھا لیا۔ زبان پر طنز، انابی لبوں پر استہزائیہ مسکراہٹ۔ یہ جب وقت آئے خود فیصلہ کر لینا، اتنی جلدی فیصلے پر پہنچ کر ترمیم کی گنجائش کیوں ختم کرنے پر بضد ہو؟ وہ اسے پگھلتا دیکھ مطمئن انداز میں بولا۔ زولو رین نے محض انکارہ بھرنے پر اتفاق کیا۔ کچھ معنی خیز خاموشی کے سکہ گھڑی کے کاسے میں کھٹکے، اتنے میں وہ دونوں بھی قریب چلی آئیں۔ یاقوت تو نہیں، البتہ نائنا نے آنکھیں سکیڑ کر قریب پہنچتے ہی جانچتی نظروں سے دونوں شیروں کا جائزہ لیا۔ ایک کا چہرہ مسرور اور مطمئن تھا تو دوسرے کا تناؤ زدہ اسپاٹ تھا۔ وہ نفی میں سر ہلا گئی۔ اب چلیں؟ وہ یاقوت سے مخاطب تھا۔ جی۔ یاقوت کی آواز دھیمی تھی۔ دیو کے جنگل میں پری، انائنا بڑبڑائی۔ بھابھی، آپ اور بھئیو جتنی جلدی ممکن ہو سکے رہاؤ ہاؤس آئیے گا، آنی بہت خفا ہو رہی ہیں۔ وہ یہ سب کہنا تو خیر اپنے بھائیوں کو چاہ رہی تھی، لیکن ببر شیر کی موجودگی اور مزاج کے مد نظر دھیمی لے پر انائنا سے مخاطب تھی۔ فکر مت کرو گڑیا، ہم جلد آئیں گے، یہ تمہارے لیے۔ آزاد گارڈ کے ہاتھ سے 2-3 شاپر لے کر یاقوت کے ہاتھ میں تھماتے اس کے سر پر شفقت سے اپنا وسیع ہاتھ رکھ گیا اور پھر اسے سینے سے لگا لیا۔ بھائیو، یہ میں نے اپنی گڑیا کے لیے اپنی پسند کی شاپنگ کی ہے۔ وہ جان کر زولو رین کو جلانے کے لیے بار بار یاقوت کی پیشانی کا بوسہ لے رہا تھا، اور آس کی جلنے اور چڑنے والوں کو جی بھر کر جلانے اور زج کرنے کی کمینی عادت سے واقف زولو رین دل ہی دل میں تل ملا رہا تھا۔ وہ جسے تکلیف دینے کے لیے اتنے سالوں تک اس لڑکی کے وجود سے نفرت کا اظہار کرتا آیا تھا، آج وہ اس کے سامنے اس پر حق جما رہا تھا۔ اگر اس نے خود دل کے ہاتھوں ہار کے یاقوت کو اپنے بھائی سے ملنے کی اجازت نہ دی ہوتی تو قطعی وہ تماشا ملاحظہ نہ فرما رہا ہوتا۔ آنی کو بتانا گڑیا، بھائیو جلدی آئیں گے ان سے ملنے۔ اور میری گڑیا کب آئے گی بھائیو سے ملنے اپنے گھر؟ وہ جان کر زولو رین کو سلگانے کے لیے باتوں کو تول دے رہا تھا، ساتھ زولو رین کی تلملاہٹ سے محسوس بھی ہو رہا تھا۔ یاقوت، چلو یہاں سے۔ مزید اپنے ضبط کا امتحان لینے کا ارادہ ترک کر کے وہ خود آگے بڑھا اور یاقوت کا ہاتھ تھام کر وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ جیلس ملنگ مصور، پل پل اپنے دوست کے ہمراہ اپنی بہن کو خود سے دور ہوتا دیکھ بجائے افسردہ ہونے کے وہ مسرور تھا۔ بڑی ہی کوئی پہنچی ہوئی چیز ہو تم وڑائچ، ماننا پڑے گا۔ انائنا جو اس کھیل کو بخوبی سمجھ رہی تھی قائل ہونے کے انداز میں ملامت کیے بغیر نہ رہ سکی۔ فن کہتے ہیں اسے جاسوس، تمہارے بس کا روگ نہیں، تم تو ہوا وقت کھوج لگانے کی دھن پر سوار ہوتی ہو۔ وہ ادھر سے نظر ہٹا کر پورا کا پورا انائنا کی طرف مڑا۔ شک کی کوئی نہیں، وہ قائل ہوئی۔ محاورتاً نہیں، حقیقتاً۔ شکل تو ماشاءاللہ سے اللہ نے ٹھیک ٹھاک ہی دی ہے، لیکن جو تمہاری حرکتیں ہیں نا، یقین کرو زہر سے زیادہ زہریلی ہیں۔ اس کے ساتھ پارکنگ کی طرف بڑھتے ہوئے انائنا نے بے خوف تبصرہ کیا۔ ٹھیک اسی طرح جس طرح دماغ تو ماشاءاللہ سے اللہ نے خوب دیا ہے تمہیں، لیکن تمہاری جو زبان ہے نا، ماننے کے قابل ہے۔ 1000 ہرے کریلوں کی کڑواہٹ اور 1000 بشمول تیکھی مرچیں تمام تیز مسالوں کی تیز پن سے زیادہ تیز اور تیکھی ہے۔ وہ بھی وڑائی تھا، چوکے پر چھکا اور اینٹ کے جواب میں برجستہ پتھر کا نشانہ لینا خوب جانتا تھا۔ پھر محتاط رہو وڑائچ، کہیں تم نشانے پر نہ آ جاؤ۔ وہ جل کر گارڈ کی جانب سے کھولے گئے ڈور کو زور سے بند کرتی تڑک کر بولی۔ خطروں سے کھیلنے والے احتیاط محتاط جیسے لفظوں کو خیر سے خاطر میں نہیں لاتے۔ وہ گارڈ کو آنکھوں سے اشارہ دیتا خود آتش فشاں کے لیے ڈور کھولتا مسکرایا۔
میں صرف خطرہ نہیں ہوں، وہ جلے انداز میں جتا کر دھپ سے اندر بیٹھی۔ ہاں، پوری کی پوری سونامی ہو، لیکن مجھے کیا، میں تو وڑائچ ہوں۔ وہ گھوم کر اس کے برابر کے نشے سنبھالتا فخریہ بولا، جیسے وہ وڑائچ ہے تو اس میں اس کا کمال ہے۔ خود پسند۔ انائنا اس کی تڑی بازیوں پر تنفر سے انکارہ بھرتی رخ موڑ گئی۔ خون خوار، بس ایک لفظ جو جاسوس کو پیر کے ناخنوں سے سر کے بال تک سلکا گیا تھا، جبکہ وہ لاپرواہی سے شانے اچکا کر بلوٹوتھ ایکٹیو کر کے ٹیبلٹ کی طرف متوجہ ہوا، اور اب وہ میٹنگ کے ساتھ بشمول جاسوس سب کے لیے آن لائن شاپنگ بھی کر رہا تھا، جو یاقوت کی آمد کی وجہ سے ممکن نہ ہو سکا تھا۔ یہ بھی حیرت انگیز بات تھی، آزاد وڑائچ کی شخصیت سے واقف لوگوں کے لیے آزاد وڑائچ انسان کو اپنی نگاہوں کی جنبش پر پتلی کی طرح نچاتا تھا۔ آج وہ کسی کی ایک ایک جنبش، ایک ایک ضرورت کا باریک بینی سے خلاف طبیعت خیال بھی رکھ رہا تھا، ذرائع خریداری بھی کر رہا تھا، اور ساتھ دل کو سمجھا رکھا تھا کہ محض آنے کے لیے